बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं द नेशन गाइडर। में हूँ काशिफ नईम। नेशन गाइडर के चाहने वालों, सुनने वालों और देखने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूवर्स, आज हम नई सक्सेस स्टोरी के साथ आपके सामने हाजिर हैं। इस सक्सेस स्टोरीज़ का मकसद है आपके अंदर जज्बा, वलवला, जोश पैदा करना, ताकि आप मायूसियों की गहराइयों से बाहर निकलें और अज़्म की बुलंदियों को छू लें और अपने तमाम अज़ाइम और मकासद को हासिल करें और अपनी कामयाबियों को पालें, अपने ख्वाबों को पूरा करें और आगे बढ़ें, ताकि हम बहैसियत कौम भी दुनिया में कामयाबी से हम किनार हो सकें। डियर व्यूअर्स, आज हम जिस सक्सेस स्टोरी की तरफ जा रहे हैं वो है मिस्टर होंडा। जी हाँ, एक गरीब तालिब इल्म का ख्वाब था कि वो एक पिस्टन की रिंग डिज़ाइन करे जिसे वो टोयोटा कॉरपोरेशन के लिए फ़रोख्त करके तैयार करे। हर रोज़ स्कूल जाता और रात को इसके डिज़ाइन पर काम करता। इसने अपने प्रोजेक्ट पर जो कुछ भी थोड़ा सा पैसा था खर्च किया और इस पर काम जारी रखने के लिए इसने अपनी बीवी के जेवरात तक को बेचा। बरसों की कोशिशों के बाद बिलाखिर इसने अपना डिज़ाइन मुकम्मल कर लिया और इसे यकीन था कि टोयोटा इसे ख़रीदेगा, लेकिन उन्होंने इसे मुस्तरद कर दिया। उसे स्कूल वापस जाना पड़ा। इसे अपने असातिज़ा और दोस्तों की तज़लील का सामना करना पड़ा कि वो अपना वक्त ज़ाया करने और इस कदर मज़ीक़ा खेज़ चीज़ डिज़ाइन करने के लिए कितना बेवकूफ़ है। इसने अगले 2 साल पिस्टन रिंग को बेहतर बनाने के रास्ते तलाश करने में गुजारे और आखिरकार मज़ीद 2 साल बाद इसने अपने डिज़ाइन को बेहतर किया और टोयोटा ने इसे ख़रीद लिया। अब अपनी पिस्टन फैक्ट्री बनाने के लिए मिस्टर होंडा को कंक्रीट की ज़रूरत थी, लेकिन जापानी हुकूमत दूसरी जंग अज़ीम की तैयारी कर रही थी, इसलिए कोई भी दस्तयाब नहीं था। चुनाचे इसने अपने दोस्तों के एक ग्रुप को इकट्ठा किया और वो कई हफ्तों तक मुख्तलिफ तरीक़ों से काम करते रहे, यहाँ तक कि इन्हें कंक्रीट बनाने का कोई नया तरीका मिल गया। आखिरकार वो अपनी फैक्ट्री बनाने में कामयाब हो गया और अपने पिस्टन रिंग की तैयारी शुरू कर दी। कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। जंग के दौरान अमेरिका ने होंडा की फैक्ट्री पर बमबारी की, जिससे इसका बेशतर हिस्सा तबाह हो गया। एक बार फिर शिकस्त का एहसास होने के बजाय इसने अपने तमाम मुलाजमीन को इकट्ठा किया। इसने कहा, जल्दी बाहर भागो और इन तैयारों को देखो, वो क्या करेंगे। अपने ईंधन के कैन को आसमान से गिरा देंगे। हमें यह मालूम करने की ज़रूरत है कि वो इन्हें कहाँ छोड़ते हैं और वो कैन हासिल करते हैं, क्योंकि इनमें वो खाम माल होता है जिसकी हमें अपने मैन्युफैक्चरिंग के अमल के लिए ज़रूरत होती है। ये वो खाम माल था जो इन्हें जापान में कहीं और नहीं मिल सकता था। मिस्टर होंडा को ज़िंदगी ने जो कुछ भी दिया है, इसे इस्तेमाल करने का रास्ता तलाश किया, लेकिन किस्मत कभी भी इसके साथ नहीं थी। इस सब के बाद आखिरकार ज़लज़ले ने इसकी फैक्ट्री को बर्बाद कर दिया और वो अपना पिस्टन ऑपरेशन टोयोटा को बेचने पर मजबूर हो गया। लेकिन कहानी रुकी नहीं, कहानी अब भी जारी है। जब जंग अज़ीम ख़त्म हुई तो जापान मुकम्मल तौर पर अफरा तफरी का शिकार था। मुल्क के तमाम हिस्सों में वसाइल की कमी थी, पेट्रोल, राशन था और ज़्यादातर मामलात में तलाश करना तकरीबन नामुमकिन था। मिस्टर होंडा के पास इतना पेट्रोल भी नहीं था कि वो अपनी गाड़ी को अपने घर वालों के लिए खाना ख़रीदने के लिए बाज़ार तक ले जाए। तभी इसे ये अनोखा ख्याल आया। इसने अपने पास मौजूद एक छोटी मोटर को देखा। इसने इसे ऐसा मारा कि मोटर इसकी साइकिल के साथ लग सकती है और इसे लम्हे दुनिया की पहली मोटर बाइक बन गई। जी हाँ, पहली मोटर बाइक। वो इसे बाज़ार लेकर गया और ज़्यादा देर नहीं गुजरी कि इसके दोस्त ने इससे इनके लिए भी कुछ बनाने को कह रहे थे। इसके फ़ौरन बाद इसने इतनी ज़्यादा मोटर बाइक्स बना ली कि इसके पास मोटरें ख़त्म हो गई। इसलिए इसने अपनी मोटरें बनाने के लिए एक नई फैक्ट्री बनाने का फ़ैसला किया। फिर भी मिस्टर होंडा के रास्ते में एक और रुकावट खड़ी हो गई। इसके पास पैसा नहीं था और जापान टूट गया तो कैसे कर सकता था। इसने जापान के तकरीबन हर साइकिल शॉप मालिक, जो तकरीबन 18,000 थे, को ख़त लिखने का आइडिया तलाश किया और इन्हें अपने ख्याल के बारे में बताया और इनसे सरमायाकारी करने को कहा। इनमें से 3,000 साइकिल शॉप मालकान ने होंडा को मोटरसाइकिलों की पहली खेप तैयार करने के लिए रकम दी थी, लेकिन फिर एक मसला था। मोटर बाइक बहुत बड़ी और भारी थी और बहुत कम लोगों ने इसे ख़रीदा था। इसके बाद इसने अपने डिज़ाइन पर दोबारा काम किया, अपना नुक्ता नज़र तब्दील किया और इसने मोटर बाइक को नीचे उतारा, यानी हल्का किया और छोटा। इसने इसे द क्यूब का नाम दिया और ये होंडा एम्पायर अवार्ड जीत कर रातों रात कामयाब बन गया। सब ने होंडा की तरफ देखा और सोचा कि वो कितना खुशकिस्मत है कि इसे यह ख्याल आया, लेकिन किस्मत का होंडा की कामयाबी से कोई ताल्लुक़ नहीं था। इसकी कामयाबी की कलीद ये थी
اس نے ان تمام مسائل اور حالات پر کیا رد عمل ظاہر کیا جس کا اسے سامنا ہوا تھا۔ میرا سب سے بڑا سنسنی خیز لمحہ وہ ہوتا ہے جب میں کسی چیز کی منصوبہ بندی کرتا ہوں اور وہ ناکام ہو جاتا ہے۔ تب میرا دماغ ان خیالات سے بھر جاتا ہے کہ میں اسے کیسے بہتر بنا سکتا ہوں۔ یہ بات کی سوچیرو ہونڈا نے۔ کامیابی آپ کے کام کا صرف 1% ہے اور باقی رکاوٹوں پر جرأت مندانہ قابو پانا۔ اگر آپ ان سے نہیں ڈریں گے تو کامیابی خود آپ کو ملے گی۔ سوچیرو ہونڈا کا یہ بھی کہنا ہے۔ اینتھونی رابنز نے بتایا، ہم ہمیشہ اپنی زندگی کے واقعات کو کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن ہم ان واقعات کے بارے میں سوچنے، یقین کرنے، محسوس کرنے اور کر دکھانے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ڈیئر ویورز، سوچیرو ہونڈا یہاں نہیں رکے، وہ آگے بڑھتے چلے گئے اور اپنی کمپنی کو ہونڈا کو دنیا کی نمبر 1 کمپنی کیسے بنایا یہ بھی دیکھتے ہیں۔ جب ہم کامیاب کاروباری افراد کے بارے میں سوچتے ہیں تو اکثر ذہن میں اسٹیو جابز اور ایلان مسک جیسے نام آتے ہیں۔ تاہم ایک شخصیت جو کاروبار کی دنیا میں اپنی شراکت کے لیے اتنی ہی پہچان کی مستحق ہے وہ ہے سوچیرو ہونڈا، جاپانی انجینئر، تاجر، جنہوں نے 1940 کی دہائی میں ہونڈا موٹر کمپنی کی بنیاد رکھی۔ اپنے پورے کیریئر میں بے شمار دھچکوں اور رکاوٹوں کا سامنا کرنے کے باوجود ہونڈا نے ثابت قدمی اور ایک ایسا برانڈ تیار کیا جو معیار، بھروسے اور اکنامیکل یعنی سستی اشیاء کا مترادف بن گیا۔ ہم سوچیرو ہونڈا کی زندگی اور وراثت کا جائزہ لیں گے، ان رازوں سے پردہ اٹھائیں گے جو اس کی کامیابی کا باعث بنے، اور آٹو انڈسٹری اور اس سے آگے اس کے اثرات کا جائزہ لیں گے۔ پرائمری اسکول سے آگے کوئی رسمی تعلیم نہ ہونے کے باوجود ایک قدرتی تھنکر اور اختراع کار تھا جو مسلسل اپنے کام اور گاڑیوں کو بہتر بنانے کے طریقے تلاش کرتا رہا جن پر وہ کام کرتا تھا۔ یہ اپنے ابتدائی کیریئر کے دوران ہی تھا جب ہونڈا کو پہلی بار ان چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑا جو بعد میں اس کے کاروباری فلسفے کو تشکیل دیں گے۔ 1930 کی دہائی میں جاپان تیزی سے صنعتی ترقی کے دور سے گزر رہا تھا، لیکن مغربی طاقتوں کی طرف سے عائد اقتصادی پابندیوں کی وجہ سے وسائل کی کمی تھی۔ اس نے ہونڈا اور دیگر جاپانی کاروباروں کو تخلیقی اور وسائل سے مالا مال ہونے پر مجبور کیا۔ اکثر وہ مواد کو دوبارہ استعمال کرتے ہیں اور اپنے ملازمین کی آسانی پر انحصار کرتے ہیں۔ چیلنجوں کے باوجود ہونڈا کا آٹو مرمت کا کاروبار ترقی کی منازل طے کرتا رہا اور وہ جلد ہی گاڑیوں کی اپنی لائن بنانے کا خواب دیکھنے لگا۔ 1948 میں اس نے ہونڈا موٹر کمپنی لمیٹڈ کی بنیاد رکھی جس کا مقصد سستی اعلیٰ معیار کی موٹر سائیکلیں تیار کرنا تھا۔ کمپنی نے تیزی سے جدت اور معیار کی وجہ سے شہرت حاصل کی اور 1960 کی دہائی تک ہونڈا دنیا کی سب سے بڑی موٹر سائیکل بنانے والی کمپنی بن گئی۔ لیکن ہونڈا کے عزائم یہی نہیں رکے۔ 1970 کی دہائی میں کمپنی نے آٹو موبائل کی پیداوار شروع کی اور 1980 کی دہائی تک یہ عالمی آٹومیٹو انڈسٹری میں ایک اہم کھلاڑی بن چکی تھی۔ آج ہونڈا جدت اور پائیداری کے لیے اپنی وابستگی کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کی گاڑیاں دنیا بھر کے ممالک میں فروخت ہوتی ہیں۔ کمپنی کی پہلی موٹر سائیکل ڈریم ڈی ٹائپ جاپان میں ایک بہت بڑی کامیابی تھی اور اس نے ہونڈا کے لیے عالمی موٹر سائیکل انڈسٹری میں ایک بڑا کھلاڑی بننے کی راہ ہموار کی۔ کئی سالوں کے دوران ہونڈا موٹر کمپنی نے کاروں، بجلی کے ساز و سامان اور یہاں تک کہ ہوائی جہاز بھی شامل کرنے کے لیے اپنی پروڈکٹ لائن کو وسعت دی ہے۔ اس کے علاوہ ہونڈا کی کامیابی کا ایک اور اہم عنصر صارفین کی اطمینان پر ان کی توجہ تھی۔ ہونڈا کا خیال تھا کہ گاہک کو ہمیشہ پہلے آنا چاہیے اور یہ فلسفہ کمپنی کی مصنوعات اور خدمات میں جھلکتا ہے۔ انہوں نے اپنے صارفین کی ضروریات اور ترجیحات کو سمجھنے کے لیے وسیع مارکیٹ ریسرچ کی اور اس معلومات کو ان کی ضروریات کو پورا کرنے والی جدید مصنوعات تیار کرنے کے لیے استعمال کیا۔ اس کے علاوہ ہونڈا پائیداری اور ماحولیاتی ذمہ داری کا پابند تھا۔ وہ ہائبرڈ گاڑیاں متعارف کرانے والے پہلے کار ساز اداروں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے متبادل ایندھن کی ٹیکنالوجیز کی تحقیق اور ترقی میں سرمایہ کاری جاری رکھی اور انہوں نے پائیدار مینوفیکچرنگ کے طریقوں کو بھی نافذ کیا، جیسے فضلہ اور توانائی کی کھپت کو کم کرنا تاکہ ماحول پر ان کے اثرات کو کم کیا جا سکے۔ ڈیئر ویورز، یہ تھا ہونڈا کی کامیابی کا راز اور اس کی محنت۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ میری ہر اگلی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اگر زندگی نے وفا کی اور وقت نے دی مہلت تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔